नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह मुजादला, इसको मुजादिला भी कह सकते हैं और मुजादला भी कह सकते हैं। दाल के नीचे जेर, ये भी प्रोनाउंसिएशन सही है, और दाल पर जबर। ठीक है, मुजादिला और मुजादला। अगर मुजादिला होगा तो ये इस्मुल फाइल होगा, यानी झगड़ने वाली औरत। ठीक है, जदल किसको कहते हैं? झगड़ा करना। तो जदल करने वाली, झगड़ा करने वाली औरत। और अगर मुजादला लेंगे तो मुजादला बाब मुफ़अलता से है, बाप का नाम है। तो बाप का नाम हम क्या बोलते हैं? मस्दर। ठीक है, तो ये मस्दर के माने में आएगा। और मस्दर क्या रहता है? इस्म रहता है, जिसमें करना, उठना, बैठना, ये ना जो आता है ना इंग्लिश में, टू रीड, टू राइट, टू वॉक। ठीक है, तो उसको मस्दर कहते हैं। तो मुजादला के फिर माने क्या होंगे? झगड़ना या बहस करना, जिदाल करना। ठीक है, तो दोनों माने इसके सही हैं। क्योंकि इसमें, इस सूरे में एक औरत का वाक़या बयान किया गया है। ठीक है, जो अपने शौहर के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है, फरियाद करती है। ठीक है, तो उसी से फिर ये सूरे का नाम मुजादला, झगड़ने वाली औरत रखा गया। ठीक है, यानी फरियाद करने वाली। तो ये जो सूरा है ये मदनी सूरा है। ठीक है, और जैसे कि हम अब 28वां पारा हमारा शुरू हो चुका है। तो 28वां पारा जो है ये पूरा, इसमें टोटल 9 सूरे आते हैं। और तमाम सूरे जो है ना वो मदनी सूरे हैं। ठीक है, और मदनी सूरों का एक थीम होता है। क्या होता है मदनी सूरों का थीम? कुछ इसमें कानून बताए जाते हैं। ठीक है, अहकामात होते हैं। हम्म, दीन से वाबस्तगी, इसके बारे में बताया जाता है। ठीक है, दीन की खिदमत करना, हिमायत करना, एक साथ मिलकर काम करना, अहले खाना को लेकर साथ में काम करना। ठीक है, खानदानी अहकामात भी बताए गए हैं इस सूरे में। ठीक है, तो ये जो पारा है 28वां पारा, ये ख़वातीन के बारे में, या ख़वातीन का ज़िक्र इसमें मिलता है। और 28वां पारा जो लास्ट इसका सूरा है, सूरह तहरीम, उसमें भी ख़वातीन का ज़िक्र मिलता है। आखिरी सूरा इस पारे का। और दरमियान में फिर सूरह तलाक भी है। ठीक है, तो अ, क्या कहेंगे इसमें, फिर हम देखते हैं ख़वातीन के जो मसाइल हैं घरेलू। ठीक है, और फिर उनके उनके बारे में सॉल्यूशन, ये तमाम चीज़ों का इसमें ज़िक्र आया है। ठीक है, अब यहाँ पे ये सूरा बहुत ख़ास है, यूनिक है। ठीक है, तमाम सूरों के निस्बत ये सूरा जो है ना, ये एक वाहिद सूरा है जिसमें आपको ना टोटल इसमें 22 आयत है, 22 आयत है। और इसमें हर आयत में लफ्ज अल्लाह आया, किसी ना किसी सूरत में। ठीक है, हर आयत अगर आप देखेंगे ना उसमें अल्लाह वर्ड आया। ठीक है, लफ्ज आया। तो आप इसमें नोटिस करेंगे कि आपको हर आयत में वर्ड अल्लाह जरूर मिलेगा। ठीक है, तो ये किसी भी सूरे में ऐसा नहीं है, ये एक खास सूरा है, इसकी खास खसूसियत है। हर आयत में आपको अल्लाह का नाम का जिक्र मिलेगा। सूरा हम शुरू करते हैं, इसका एक पस मंजर है, तो उसको आयत के साथ देखते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द समिअ अल्लाहु, क़द यकीनन, समिअ सुन लिया, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला ने यकीनन सुन लिया। क़द किसको कहते हैं? कलिमा तहक़ीक़ को। ठीक है, और कलिमा तहक़ीक़ क्या होता है? यानी हकीकत में, सच्ची में। ठीक है, हम जैसे कोई बात को ताकीद देना है तो हम क्या करते हैं? कौन से अल्फाज लगाते हैं? यकीनन, हम्म, पक्का, है? यानी जरूर, ऐसे हम अल्फाज लगाते हैं। तो अरबी में कौन से अल्फाज होते हैं ताकीद के लिए? कद। कभी और ताकीद चाहिए तो लक़द, राइट, या फिर इन्ना।
इन्ना जनरली जुमला इस्मिया से पहले आता है और जुमला फेलिया से पहले कद लक़द इस तरह के अल्फाज आते हैं। तो यहाँ भी क्या कहा जा रहा है कि कद समिअ अल्लाहु, यकीनन अल्लाह ताला ने सुन लिया। क्या सुन लिया? क़ौलन लती, क़ौल बात, अल्लती उसकी या वो औरत की जो तुजादिलुका जो झगड़ रही थी आपसे। आपसे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ रही थी, जिदाल कर रही थी, उसकी अल्लाह ने बात सुन ली। किस मामले में वो जिदाल कर रही थी? फी ज़ौजिहा, उसके ज़ौज के बारे में, ठीक है? अपने हस्बैंड के बारे में। देखिए, ज़ौज ज़ौज जो है ना, ये दोनों के लिए आता है, हस्बैंड और वाइफ दोनों के लिए आता है। स्पाउस के लिए ज़ौज आता है। लेकिन जब ज़ौज के साथ मुअन्नस की ज़मीर आती है, तो फिर अब वो उससे मुराद क्या लेंगे हम? यानी हर हस्बैंड, ठीक है? क्योंकि हर है ना, हाँ यानी उसकी, यानी वो औरत के बारे में। तो उसका वो उस औरत का ज़ौज यानी शौहर मुराद, ठीक है? तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने यकीनन सुन ली उस औरत की बात जो आपसे झगड़ रही थी उसके शौहर के बारे में, ठीक है? और क्या कर रही थी? वो तश्तकी इलल्लाह, और शिकायत कर रही थी इलल्लाह, अल्लाह से। अब आप गौर करेंगे, तुजादिलु का मुजारे है, प्रेजेंट टेंस है, तश्तकी प्रेजेंट टेंस है, यस्माउ अब आगे भी प्रेजेंट टेंस है, लेकिन ये वाकया तो हो चुका है। तो मुजारे का सेगा क्यों आया है? यानी कि मुजारे का सेगा इसलिए भी आता है कि आप उस सिचुएशन को अभी महसूस करें। अब मैं आपको ये वाकया सुनाऊंगी, ये वाकया क्या हुआ था। तो वो वाकये में आप उसमें डूब जाएं, आप उसमें ऐसे हो जाएं कि आप वहां पे मौजूद हैं और ये पूरा सीन हो रहा है, हो रहा था नहीं, हो रहा है, ठीक है? तो आप उसकी उस वाक़ये को महसूस करें, उसको फ़ील करें, ठीक है? इसलिए भी ये मुज़ारे का सिगा आता है। अब मैं इसका तर्जुमा अगर करूँ तो कैसे होगा? वो झगड़ रही है आपसे, ठीक है? और उसके शौहर के बारे में, वो तश्तकी इलल्लाह, और अल्लाह ताला से भी वो क्या कर रही है? फ़रियाद कर रही है। वल्लाहु यस्माउ तहावुरकुमा, और अल्लाह ताला सुन रहा है तुम दोनों की तहावुर, तुम दोनों का कन्वर्सेशन, गुफ्तगू, ठीक है? इन्नल्लाह समीउन बसीर, बेशक अल्लाह ताला समी बहुत ज़्यादा सुनने वाला है और बसीर बहुत ज़्यादा देखने वाला, ठीक है? अब देखिए, सूरह मुजादिला जो है ना, इसका थोड़ा-सा हम तारुफ देखते हैं। सूरह मुजादिला में सबसे पहले तो ये सूरा जो है, यहाँ पर इसका नाम जो है, एक औरत का जो झगड़ा है वो बयान किया गया है, उस ताल्लुक से इसका नाम रखा गया है, ठीक है? और वो औरत कौन है? खौला बिन्ते सालबा रज़ी अल्लाहु अन्हा, ठीक है? खौला बिन्ते सालबा, और इनके जो शौहर थे, उनका नाम था औस बिन सामित। ये उबादा बिन सामित, आपने इनका नाम सुना होगा, सहाबी का, रज़ी अल्लाहु अन्हु। तो उनके ये भाई थे, औस बिन सामित। तो औस बिन सामित की बीवी कौन थे? खौला, ठीक है? खौला बिन्त सालबा रज़ी अल्लाहु अन्हा। अब हुआ क्या था कि अ, दौरे जाहिलियत में क्या होता था कि अगर किसी को अपने वाइफ को तलाक देना होता ना, तो वो क्या करते थे, उसको कह देते थे कि अंती अलैया कज़हरी उम्मी, अंती यानी तू, अलैया मुझ पर, का जैसे कि, ज़हरी पीठ, उम्मी मेरी माँ की, तू मेरी माँ की पीठ की तरह है, यानी गोया कि तू मेरी माँ है, इस तरह से कह देना बीवी को। तो उससे क्या होता, तलाक़ बाइन हो जाता है, यानी परमानेंट तलाक हो जाता, ठीक है? ये दौर जाहिलियत में हुआ करता था। और खौला बिन्त सालबा जो थी, वो बुज़ुर्ग सहाबिया थी, ठीक है? और उनके शौहर तो और ज़्यादा बुज़ुर्ग और ज़्यादा ज़ईफ़ हो चुके थे। तो एक दिन ऐसी बहस हुई, कुछ झगड़ा हुआ, गुस्से में आकर औस बिन सामित ने अपनी वाइफ़ को ये कह दिया कि तुम मेरे लिए मेरी माँ की पुश्त की मानद हो। हुँ? और इसके बाद क्या होता कि मियाँ-बीवी का जो ताल्लुक़ है वो ख़त्म हो जाता था।
اور وہ بیوی کیسی ہو جاتی، مطلب ایک تو طلاق بھی وہ اس کا نہیں ہوا ہے، اس کو ساتھ بھی نہیں رکھ سکتا تھا، ایک درمیانی حالت ہو جاتی، معلق ہو جاتی، لٹکی ہوئی حالت میں رہ جاتی بیوی، ٹھیک ہے۔ اب خولہ رضی اللہ عنہا بہت پریشان ہوئی، وہ اپنے شوہر سے بہت محبت کرتی تھی، لیکن شریعت کے مطابق ان کو راستہ نہیں معلوم تھا کیا کرنا ہے، تو وہ کیا کی، وہ سیدھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، ٹھیک ہے، اور جو ان کے شوہر نے کیا تھا وہ سب پورا حال انہوں نے اللہ کے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کیا۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکالمہ ہوا، تو اسی لیے یہاں پہ کیا ورڈ آیا، تہاورا، تہاور حور سے ہے، حور کس کو کہتے ہیں، حور کہتے ہیں، اب یہ بات تفاعل سے ہے، تو حور کہتے ہیں باہم کلام ایک دوسرے کے ساتھ، ٹھیک ہے، ڈائلاگس جس کو کہتے ہیں، ڈائلاگ کیا ہوتا ہے، یہ بات کر رہا ہے پھر وہ بات کر رہا ہے، یہ بات کر رہا ہے وہ بات، ٹھیک ہے، یعنی گفتگو ہو رہی دونوں کے درمیان، محاورہ اسی سے ہے، ٹھیک ہے، باہمی گفتگو، یعنی وہ عورت اپنا مسئلہ بیان کر رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سمجھا رہے تھے، پھر وہ بیان کر رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر سمجھا رہے تھے، تو یہ کیا ہے، تحاورہ، ٹھیک ہے۔ تو اب انہوں نے خولہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات پیش کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابھی وحی نہیں آئی تھی، ٹھیک ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی بتاتے تھے وہ سابقہ علم کی بنا پر بتاتے تھے، ٹھیک ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے خولہ تم اپنے شوہر پر حرام ہو گئی، تو زہار کا حکم یہی تھا نا جاہلیت میں، تو خولہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، یا رسول اللہ وہ بوڑھے ہیں، میرا سہارا ہے، ہمارے چھوٹے بچے ہیں، اگر میں انہیں چھوڑ دوں گی تو بچے ضائع ہو جائیں گے، اور اگر ان کے پاس رکھوں تو اللہ کے حکم کے خلاف ہوگا، ٹھیک ہے، اور پھر وہ برابر سے کیئر بھی نہیں کر پائیں گے، یہ ساری باتیں ہیں، تو یہ کیا ہے، تحاورہ، ٹھیک ہے، تو وہ بار بار اپنی بات دہرا رہی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے سن رہے تھے، ٹھیک ہے، ایک لمبی بات چیت ہوئی، ٹھیک ہے، اب ابھی تو وہی نازل نہیں، دیکھیے یہ بات یاد رکھیے کہ کبھی کبھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً جواب دے دیتے تھے وہی آنے سے پہلے، ٹھیک ہے، جیسے جنگ تبوک کے وقت جو جنگ میں جانا تھا نا، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کوئی آ کر پوچھ رہا تھا کہ ہم جنگ میں نہیں جا سکتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا حکم نازل کیا، پھر کیا آیت نازل کی، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے بخشش کی بات کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ٹھیک ہے، اور پھر وہی آئی کہ آپ نے اجازت کیوں دی، لیما یہ ورڈ آیا، ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک وحی کا ہی پارٹ ہے، وحی کا ہی ایک حصہ ہے، کہ اس پر وہی آئی، اگر اجازت نہ دیتے تو وہی نہ، یہ تعلیمات ہے۔ پھر کبھی کبھی کیا ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ویٹ کرتے، جیسے یہاں پر، ٹھیک ہے، کہ اللہ کا حکم ابھی آیا نہیں تھا، اب وہ کہیں جا رہی تھی، وہ بیان کرتے جا رہی تھی، ٹھیک ہے، فریاد کرتے جا رہی تھی، تجا دل کا، ابھی حکم نہیں آیا، اب وہ واپس پلٹتی ہے تو وہی نازل ہوتی، پھر اللہ کے رسول بتاتے ہیں ان کو کہ کیا حکم نازل ہو، جو آگے کی آیت میں ہم پورا ڈیٹیل پڑھیں گے، ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اب دیکھیے اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، ان اللہ سمیع بصیر، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پکار سنتا ہے، خاص طور پر مظلوم کی، ٹھیک ہے، خولہ رضی اللہ عنہا کی آواز شاید مدینہ کے اور لوگوں نے نہیں سنی، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بھی نہیں سن پائی، لیکن اللہ نے ساتوں آسمان کے اوپر یہ بات سن لی، اور اللہ نے اس بات کو، اس کنورزیشن کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا۔ یہ ایک طرح سے عورت کی عزت، اس کے حقوق کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، جاہلیت میں عورت کے ساتھ کیسا ظلم ہوتا تھا، قرآن نے آ کر کیا کیا، اس کو ختم کیا، ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی یہی بتایا جا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، قد سمع اللہ، یقیناً سن لیا اللہ تعالیٰ نے، کیا سن لیا،
قول التی، اس عورت کی قول یا اس عورت کی بات جو تجادل کا، جو جدال کر رہی تھی آپ سے، فی زوجہا، اس کے شوہر کے بارے میں، اوس بن سامت کے بارے میں، وتشتکی الی اللہ، اور وہ شکایت کر رہی تھی اللہ کی طرف، واللہ یسمع تحاورکما، اور اللہ تعالیٰ سن رہا تھا تحاورکما، تم دونوں کی کنورزیشن، تم دونوں کی گفتگو، ڈائلاگس، باہم کلام، ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے اور خوب دیکھنے والا ہے۔ اس سے پہلے بھی زہار کے تعلق سے آیت آ چکی ہے سورہ احزاب میں، ما جعل اللہ لرجل من قلبین من جوفہ وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم، ٹھیک ہے، اللہ نے کسی آدمی کے سینے میں دو دل نہیں رکھے اور نہ ہی تمہارے ان بیویوں کو جن سے تم زہار کرتے ہو تمہاری مائیں بنایا، اللہ نے نہیں بنایا ہے تمہاری مائیں جن کو تم زہار کرتے ہو، جن کو تم اس طرح کے الفاظ کہہ دیتے ہو، وہ تمہاری مائیں نہیں، ٹھیک ہے۔ تو ابتدائی حکم آ چکا تھا، یہاں پر تفصیلی یا پھر مزید وضاحت کے ساتھ اس واقعے کے ذکر کیا گیا، اس کو ایک قانون کا درجہ دے دیا گیا، ٹھیک ہے۔ خولہ بنت سالبہ کا واقعہ سے ہم کو یہ پتہ چلتا ہے کہ جو بھی اللہ کو پکارے گا سچے دل سے، اللہ کی طرف رجوع ہوگا نیک نیتی کے ساتھ، اللہ اس کی بات سنتے ہیں۔ عام طور پہ کیا ہوتا ہے گھروں میں جب کچھ مسائل ہو جاتے ہیں، جھگڑے ہو جاتے ہیں، یا میاں بیوی کے درمیان کچھ اس طرح کا جدال ہو جاتا ہے، تو عموماً لوگ کیا کرتے ہیں، کس کی طرف رجوع ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے ایسا کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ سب کو پتہ ہے، فون لگاتے ہیں، ان کو پوری رودات سنا دیتے ہیں، کرتے ہیں نا؟ اللہ کی طرف رجوع کرنے کے بجائے لوگوں کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ لڑکیاں عام طور پر کیا کرتی ہیں، ماں باپ کے سامنے اپنی پریشانیوں کا اظہار کرتی ہیں، اسی طرح مرد حضرات اول تو وہ کچھ کہتے نہیں ہیں، بات نہیں کرتے، یا پھر وہ بھی اپنے گھر والوں میں شروع ہو جاتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے اس سے، وہ معاملہ جو دو لوگوں کے درمیان تھا، اب وہ اس میں دو خاندان انوالو ہو جاتے ہیں، اور پھر ہر ایک اپنی اپنی رائے، اپنی اپنی سوچ کے مطابق مشورے دینے لگتا ہے، اور بعض اوقات بات اتنی بڑی ہوتی بھی نہیں ہے لیکن بڑی بن جاتی ہے، رائٹ؟ تو ہونا کیا چاہیے، سب سے پہلے باہم خود سلجھانے کی کوشش کرنا چاہیے دونوں میں، ٹھیک ہے، صبر و تحمل سے، عفو و درگزر سے کام لیا جائے، اور اگر نہ سلجھے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، اگر نہ سلجھے تو کیا کریں، جب بھی جس کسی چیز میں تم کو اختلاف ہو تو اس کا فیصلہ اللہ کے حوالے کر، اللہ کا حکم دیکھیں کہ اللہ نے کیا حکم دیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں جو زیادتی پر ہو اس کو اصلاح کی طرف بلایا جائے۔ اسلامی طریقہ کیا ہے، دونوں کی طرف سے حکم مقرر کیے جائیں، right؟ اور پھر وہ حکم بھی جو ہو وہ کیسے ہو، سمجھدار ہو، فیصلے کی صلاحیت رکھنے والے ہو، دونوں طرف کی بات سننے والے ہو، اور باہم ان کا مقصد کیا ہو کہ اس کو سلجھانے کی کوشش کریں، اصلاح کی طرف لانے کی کوشش کرنے والے، ٹھیک ہے۔ اگر پھر بھی نہ بنے، ٹھیک ہے، پھر بھی نہ سلجھے مسئلہ، تو آخری مرحلے پر طلاق کا سہارا لیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس معاملے میں یاد رکھیے جو سچویشن ہوتی ہے، جو پریشانی ہوتی ہے یا دکھ تکلیف جس چیز سے بھی وہ بندہ گزر رہا ہوتا ہے، اس وقت اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ کا تقوی اختیار کرے، اللہ سے دعا کرے، کسی بھی انسان کی طرف جانے سے پہلے اللہ کی طرف جائیں، گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کریں، کیونکہ دیکھیے سب کے دل اللہ کے پاس ہے،
ठीक है? दिलों को अल्लाह ताला बदलता है, दिलों का हाल वो जानता है, वो हर चीज़ पर कादिर है ना, राइट? क्योंकि उस औरत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपना मामला रखा, लेकिन वर्ड देखिए आप क्या है? तश्तकी इलल्लाह है, अल्लाह ताला से फरियाद कर रही है वो, ठीक है? अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा रही है, हाल बयान कर रही है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, ठीक है? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? हकम है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही सॉल्यूशन मिल सकता है। लेकिन फरियाद किससे कर रही है? रो किसके सामने रही है? अल्लाह के सामने। तश्तकी इलल्लाह, राइट? हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है, सबसे पहले तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वसिअ समअहुल अस्वात। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं, जिसकी समात हर आवाज़ को घेरे हुए है। सब की आवाज़ें अल्लाह ताला सुनता है। लक़द जअतिल मुजादिलतु इलन नबी, ज़रूर यकीनन वो जो औरत आई है ना, जिदाल करने वाली, इलन नबी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, झगड़ने वाली यानी मुजादिला करने वाली औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आपसे बात कर रही थी। मैं कमरे के कोने में थी, लेकिन मैं उसकी बात सुन नहीं पा रही थी। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे कोई बहुत बड़े-बड़े कमरे नहीं थे, राइट? 2 बीएचके, 3 बीएचके नहीं, हुजरे थे, एक ही हुजरा, एक कमरा, बहुत छोटे-छोटे, ठीक है? तो क्या कहती है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, मैं कमरे के एक कोने में थी, लेकिन मैं उसकी बात सुन नहीं पा रही थी, मगर अल्लाह ने 7 आसमानों के ऊपर से उसकी बात सुन ली, राइट? क़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा। वो फ़ोन दे दीजिए हमको, ये चाहिए ना? वो दे दीजिए। तो इससे ये भी पता चलता है कि शिकायत करने का अख़लाक़ और मैनर क्या होना चाहिए। क्या सबक मिलता है इससे? कि किस तरह का अख़लाक़ होना चाहिए, शिकायत कर रहे हैं, कैसे मैनर्स होना चाहिए कि जिसको बात कही जा रही है, जिसको मसला बयान किया जा रहा है, बस वहीं तक हो, वही सुने। ये नहीं कि इंसान इतना चीखना-चिल्लाना शुरू कर दे कि 7 घरों तक आवाज़ जाए और पूरा कीचड़ उछल जाए हर तरफ और फिर ऐसा मेस हो कि फिर समेटने या उसको पैकअप करने के लिए मुश्किल हो जाए, राइट? तो यहाँ पर देखिए इस खातून की समझदारी आप देखिए, रुजू इलल्लाह कर रही हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसका गम का हल निकाला, दुआ का जवाब दिया अल्लाह ताला ने, ठीक है? और ये सब कुछ ऐसा था जिसने उनकी क़द्र व मंज़िलत सहाबा के दिलों में बिठा दी। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम भी खौला रज़ी अल्लाह अन्हा की बहुत इज़्ज़त करते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का एक वाक़या आता है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर खिलाफत के वक़्त एक दिन क्या होता है रास्ते में एक बूढ़ी औरत यानी खौला बिन्त सालबा मिली। अब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जा रहे हैं पूरे अपने क्या कहेंगे साथियों के साथ, ठीक है? तो उतने में ये आती है हज़रत खौला बिन्त सालबा। उसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को रोक लिया और कहा, क्या कहा? "ऐ उमर रुक जाओ, मैं तुम्हें पहचानती हूँ। जब तुम उमैर थे" उमैर यानी जब तुम छोटे बच्चे थे, ठीक है? छोटे बच्चे को उमैर कहते हैं ना, "तो मैं तुमको तब से जानती हूँ।" फिर क्या कहती है? "तो तुम्हें उमैर कहा जाता था, फिर जब जवान हुए तो उमर कहलाए और अब जब खलीफा बने तो क्या कहलाए? अमीरुल मोमिनीन बन गए। ऐ उमर अल्लाह से डरो, याद रखो जो मौत के बाद हिसाब देना है।" हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बड़े अदब से रुके, पूरा वक़्त दिया और खामोशी से सुनने लगे। कुछ लोगों ने अर्ज़ किया, "ए अमीरुल मोमिनीन, आप एक आम औरत के सामने रुके हैं, लोगों को इंतज़ार है।" हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, "वैलक अतदरी मन हाज़िही?" वैलक यानी खराबी हो, ये एक इस तरह से बोला जाता था, यानी अरे! तुम्हें पता है? ऐसे।
अतदरी मन हाजी, तुम जानते हो ये कौन औरत थी? हाजिही इमरातुन समी अल्लाहु कौलहा मिन फौqi सबई समावात। ये वो औरत है जिसकी बात अल्लाह ने सातों आसमान के ऊपर से सुनी। अफला यस्माऊहा उमर, क्या उमर इसकी बात ना सुने? ठीक है। बाज रिवायत में ये भी आता है कि उमर की क्या मजाल के उसकी बात ना सुने। अगर वो पूरी रात भी खड़ा करती और पूरी रात भी वो बातें करते रहती तो मैं खड़ा रह के सुनता। दूसरे दिन भी अगर सुनाती तो भी मैं सुनता, सिर्फ उससे इतनी माजरत लेता कि मैं नमाज को जाऊं, फर्ज नमाजों के लिए। तो आप देखिए कितना एहतराम, कितनी कदर मंजिलत बढ़ गई थी उनकी। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु क्या आजिजी के साथ, क्या तकवा के साथ मिलते हैं? तकवा ही है ना ये। अल्लाह ताला क्या कहते हैं कुरान में, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। सूरह हुजरात में हमने पढ़े ना, बेशक तुम में सबसे ज्यादा इज्जत वाला कौन है अल्लाह के पास? अतकाकुम, जो सबसे ज्यादा तकवा वाला है तुम में। और मियाँ बीवी के मामलात में तकवा बेहद जरूरी है, क्योंकि अल्लाह का डर ना हो तो फिर इंसान क्या करे, जुल्म ही करता रहता है। और देखिए सूरह निसा में भी हम पढ़ चुके हैं, तलाक के बारे में जहां पर भी आया था ना, वहां पर तकवा तकवा बार बार डरने के लिए कहा गया, डरो अल्लाह से, तकवा इख्तियार करो। तो इसका हल अल्लाह के डर से, अल्लाह के तकवा में है। और अगर इंसान अपने मसले का हल तलाश करने के लिए किसी के पास जाता भी है, ख्वाह मसला कितना भी शदीद हो, उसमें भी क्या करना चाहिए? राजदारी से काम लेना चाहिए। क्यों? हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। औरतें तुम्हारा लिबास है और तुम उनके लिबास हो। लिबास क्या होता है? पर्दा होता है ना लिबास। उस पर्दे को कायम रहने दो, उसे सरेआम ना खोलो। लिहाजा मियाँ बीवी में भी इख्तिलाफ हो तो कुछ भी छोटी मोटी बात हो, झगड़ा हो, तो उसको बच्चों के सामने भी नहीं बोलना चाहिए। बच्चों के सामने भी आवाजें बुलंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए इससे क्या होता है, बच्चों के दिल में माँ बाप की कदर मंजिलत घट जाती है, उनकी तरबियत पर गलत असर होता है। और ये हो नहीं सकता कि दो लोग आपस में साथ रह रहे हैं और वो फरिश्ते हों, वो आपस में ज्यादती ना करें कभी भी। इंसान है, भूल चूक होती है, गफलत, कमी, कमजोरी सब कुछ इंसान के साथ है। इंसान है, हम फरिश्ते नहीं हैं, लेकिन उसके साथ साथ अल्लाह के हुदूद भी हैं, अखलाकियात भी हैं हमारे दीन। और सबसे बढ़कर क्या है? तकवा, जो इंसान को अल्लाह के करीब करता है। तो फरमाया, कद समी अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। देखिए मसला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान कर रही हैं और फरियाद अल्लाह से कर रही हैं। तो मसला जब इंसान किसी के सामने बयान करे तो कभी भी ये ना सोचे कि हल उसके पास है। हल किसी के पास भी नहीं होता, हल सिर्फ अल्लाह ताला के पास होता है। ठीक? इसलिए मसला किसी के सामने रखने, बयान करने या अपने सफाइयां पेश करने से मसाइल हल नहीं होते। उसके लिए अल्लाह की तरफ रुजू करना जरूरी है, इल्लल्लाह। राइट। वल्लाहु यस्माउ तहावुरकुमा, और अल्लाह ताला सुन रहा है तुम दोनों की गुफ्तगू, बाहम कलाम। अल्लाह ताला सुनता है, इन्नल्लाह समीउन बसीर। अल्लाह ताला बेशक बहुत ज्यादा सुनने वाला और देखने वाला है। अल्लाह ताला देख भी रहा है और सुन भी रहा है। और सुना अल्लाह ताला ने, हल भी पेश कर दिया। और देखिए याद रखिए, जब भी हम अल्लाह से दुआ करें ना, तो हमें ये यकीन होना चाहिए कि अल्लाह सुनता है, अल्लाह ताला जरूर दुआ कबूल करता है।
जब भी फरियाद करें अल्लाह के सामने, अपना माइंड ये सेट रखें कि अल्लाह ज़रूर सुनेगा। अल्लाह ही के पास ये हल है और होता भी है। तो अल्लाह ताला ने सुना, हुँ, हल भी बयान किया और हल क्या बयान किया? आगे अल्लज़ीना युज़ाहिरून मिनकुम, अल्लज़ीना वो लोग जो युज़ाहिरून जो ज़िहार करते हैं, मिनकुम तुम में से, मिन निसाइहिम अपनी औरतों से, तुम में से जो लोग अपनी बीवियों से ज़िहार करते हैं, ठीक है? ज़िहार किससे है? ज़हारा से, ज़ोए हा रा, ज़हारा किसको कहते हैं? पीठ को कहते हैं, पुष्ट को कहते हैं, बैक को, ठीक है? तो इसका युज़ाहिरून का मीनिंग क्या है? अंति अलैया का ज़हरी उम्मी, ये कहना। ठीक है? ये पूरा जुमला कहना इसको कहते हैं ज़िहार। तो तुम में से जो लोग अपनी बीवियों से ज़िहार करते हैं, मा हुन्ना उम्महातिहिम, नहीं है वो उनकी माएँ। मतलब जस्ट सेइंग जो है, ये रिलेशन चेंज नहीं कर सकता, सिर्फ़ मुँह की बात है ये, ठीक है? और यहाँ पे मिनकुम जो है ना, अल्लज़ीना युज़ाहिरून मिनकुम, मिनकुम से मुराद अहले अरब है ख़ास तौर पर, क्योंकि अहले अरब में ही ये तरीक़ा राइज था, ठीक है? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, मा हुन्ना उम्महातिहिम, नहीं वो तुम्हारी उनकी माएँ, यानी वो उनकी माएँ हो ही नहीं सकती, है ही नहीं। इन नहीं, इन और इल्ला आया है ताकीद के लिए। इन नहीं, उम्महातुहुम उनकी माएँ, इल्ला मगर, इल्लल्लाहि मगर वो, यानी वो जो वलदनाहुम जिन्होंने जना उनको, ठीक है? नहीं है उनकी माएँ मगर वो औरतें अल्लाही जिन्होंने वलदनाहुम जना उनको, यानी जिन्होंने उनको पैदा किया वही उनकी माएँ हैं। देखिए इन और इल्ला ना ताकीद के लिए आता है। आप इन और इल्ला को थोड़ा-सा साइड में रख के आप ताकीद कैसे बयान करेंगे? मतलब आप समझिए इतना ही जुमला है, उम्महातुहुमुल लाई वलदनाहुम। तो उनकी माएँ सिर्फ़ और सिर्फ़ वही औरतें हैं जिन्होंने उनको जना है, जिन्होंने उनको जन्म दिया है, ठीक है? अल्लाई जो है ना, अल्लती की जमा है, प्लूरल, ठीक है? तो क्या कहा जा रहा है? वो उनकी माएँ नहीं है, बल्कि उनकी माएँ तो वही है जिन्होंने उनको पैदा किया है, ठीक है? और रज़ात वाली भी उनकी माएँ होती हैं। रज़ात का रिश्ता आपको पता है, ठीक है? जो दूध पिलाती हैं, तो वो भी उनकी माएँ हैं। और इन्नहुम और बेशक वो, यानी ज़िहार करने वाले, लयक़ूलूना ज़रूर वो कहते हैं, मुनकरन, क्या कहते हैं? मुनकर बात, नापसंदीदा बात, काबिल इनकार, ख़बी बात, ठीक है? इन्ना भी है और लामे ताकीद भी है। मिनल क़ौली क़ौल से, यानी उनके बात में से, वो ज़ूरा और झूठ बात, यानी वो तो झूठ कहते हैं और नागवार यानी ख़बी बात, काबिल इनकार बात करते हैं। व इन्नल्लाह लअफ़ुव्वुन गफ़ूर, और बेशक अल्लाह ताला ज़रूर अफ़ू, बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला है, और गफ़ूर बहुत ज़्यादा बख़शने वाला है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर ज़िहार का क़ानून बताया है कि जो लोग अपनी बीवियों से ज़िहार करते हैं, बीवी से ज़िहार करने का मतलब क्या है? कि तुम मेरे ऊपर मेरी माँ की पीठ की तरह हराम हो, यानी बीवी को अपने ऊपर हराम कर लेते हैं। तो मेरे लिए, तू मेरे लिए ऐसी है जैसे मेरी माँ की पीठ है। तो इस कौल से फिर शौहर के लिए बीवी के साथ ताल्लुक कायम करना क्या हो जाता है? हराम हो जाता है, जब तक कि वो उसका कफ़ारा अदा ना करे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसका कानून नाज़िल फरमाया कि जो लोग तुम में से अपनी बीवियों से ज़िहार करते हैं, उन्हें ये समझना चाहिए कि माँ हुन्ना उम्महातिहिम, नहीं हो उनकी माएँ। यानी किसी को माँ कहने से कोई माँ नहीं बन जाती। बीवी को माँ कहने से बीवी माँ नहीं बन जाती। इस बात की कोई हकीकत नहीं है, ठीक है? उनकी माएँ तो वही हैं जिन्होंने उनको पैदा किया है, जन्म दिया है, राइट? इन उम्महातुहुम इल्लल्लाहि वलदनाहुम।
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زہار کے معاملے کو کیا کہا ہے؟ منکرن و زورا، بہت بڑا اور ایک ناگوار خبی قرار دیا ہے، اور زورا بہت بری بات، جھوٹی بات کہہ رہے ہیں یہ لوگ. اور ساتھ ساتھ کیا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ، بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ، اور غفور بھی ہے. یہاں پر دیکھیں زہار کو نا منکر اور زور کہا گیا. منکر کیا ہوتا ہے؟ منکر ہوتا ہے ہر وہ بات جس کا عقل، شریعت، طبیعت، فطرت انکار کرے. ہر وہ بات جس کو آپ کی عقل میں نہیں بیٹھتی ہے، سمجھ نہیں آ رہی ہے، ٹھیک ہے، جس کو شریعت انکار کرتی ہے، شریعت نہیں مانتی ہے، شریعت میں بھی نہیں ہے، قانون ہمارے اسلامی شریعت میں بھی نہیں ہے. طبیعت بھی انکار کرتی ہے، طبیعت بھی نہیں، گندی چیز ہے، غلط ہے، ناگوار ہے. فطرت بھی انکار کرتی ہے، جو دل کو نہ لگے، اس کو کہتے ہیں منکر. یعنی ہر مذہب میں ہر انسان اس کو غلط سمجھتا ہے، انکار کرتا ہے، اس کو کہتے ہیں منکر. تو وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ، وہ کس طرح سے بات کر رہے ہیں؟ ایک دم ناگوار، جو فطرت کو بھی نہیں لگتی ہے، طبیعت کو بھی نہیں، شریعت میں بھی نہیں ہے، عقل میں بھی نہیں بیٹھتی ہے، ایسی بات ہے. اور زورا جو ہے نا، زور، زور سے، زائی واو را، زور کس کو کہتے ہیں؟ زور دراصل کہتے ہیں سینے کے اوپر کی کجی کو. دیکھیے سینہ جو ہے نا، سینے کے اوپر تھوڑا سا کجی ہوتی ہے، تھوڑا سا ٹیڑھا پن ہوتا ہے، رائٹ، اس کو کہتے ہیں زور. جھکنے کے لیے بھی آتا ہے. زیارت کیا ہوتا ہے؟ زیارت بھی اسی سے، زیارت کرنے جاتے ہیں، وزٹ کرنے جاتے ہیں آپ کسی سے، زیارت کہتے ہیں وزٹ کو، ٹھیک ہے، خبروں کی زیارت نہیں ہوتی ہے. میں اپنی ماں سے زیارت کے لیے گیا تھا، یعنی وزٹ کرنے، ملاقات کرنے کے لیے، اس کو کہتے ہیں زیارت. تو جب آپ زیارت کرتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، ملتے ہیں، تو آپ کو تھوڑا سا جھکتے ہیں نا، اپنا جو اوپر کا حصہ ہے جھکاتے ہیں نا. تو اصل معنی کیا ہے؟ سینے کے اوپر کی جو کجی ہے نا، اس کو کہتے ہیں زور. زاورا کہتے ہیں سیدھی راہ سے نکل کر ایک طرف ہونا. اب سیدھے راستے سے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ سیدھے راہ پر چلتے چلتے اگر آپ کسی چیز کو اوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ تھوڑا سا سائڈ پر ہو جاتے ہیں، تھوڑا سا ٹیڑھا ہو کے چلتے ہیں، پھر سیدھا چلنے لگتے ہیں. تو اس خم کو، رائٹ، اس کجی کو کیا کہتے ہیں پھر؟ زور، زائی واو را. تو یہاں پر کیا بتایا جا رہا ہے؟ یہ تو سمجھنے کے لیے اس کا ڈیپ معنی ہو گیا. اب آیت کی طرف دیکھیں. تو یہاں پر کیا ہے؟ یہ ایک ٹیڑھی بات ہے، ٹھیک ہے، سیدھے سے نکل گئی ہے، سیدھے راستے سے، جھوٹی بات ہے، غلط بات ہے، حق سے نکلی ہوئی بات ہے. ٹھیک؟ اور وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ، اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں یہ بھی فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اور عفو بھی ہے، معاف کرنے والا بھی ہے. کہ جو بھی ایسی کوئی غلطی کر بیٹھے، تو کیا کرے؟ توبہ کرے، معافی مانگے، اعتراف کرے، اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے. ٹھیک ہے. اب اس زہار کے متعلق احکامات دیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے. وہ احکامات کیا ہیں؟ اگر کسی نے زہار کر لیے ہیں تو اب اس کو کرنا کیا چاہیے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین یظاہرون، اور وہ لوگ جو زہار کرتے ہیں من نسائہم، اپنی بیویوں سے، ثم پھر، یعودون، پھر وہ اعادہ کرنا چاہتے ہیں. آدھا یعودو کس کو کہتے ہیں؟ اعادہ، دوبارہ لوٹنا، واپس جانا. پھر وہ رجوع کرنا چاہتے ہیں یا رجوع کرتے ہیں، اعادہ کرتے ہیں، لوٹتے ہیں، لما، واسطے اس کے، جو قالو، انہوں نے کہا، انہوں نے جو بات انہوں نے کہہ دی، اپنی وہ بات سے اب وہ پلٹنا چاہتے ہیں، یعنی حلت اختیار کرنا چاہتے ہیں. حلت کیا ہوتا ہے؟ حلال طریقے کی طرف آنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. ابن عباس یعودون کا میننگ بتاتے ہیں پشیمان ہو کر لوٹنا. ٹھیک ہے. تو جو پشیمان ہو کر لوٹنا چاہتا ہے، حلت اختیار کرنا چاہتا ہے،
حلال طریقے کی طرف آنا چاہتا ہے، رائٹ، تو کیا کرے پھر؟ جواب شرط ہے فتحریر، تو وہ تحریر کرے یعنی آزاد کرے. کیا آزاد کرے؟ رقبت، ایک گردن، من قبلی، اس سے پہلے. کس سے پہلے؟ ان یتماسا، اس سے پہلے کہ وہ دونوں چھوئے ایک دوسرے کو، مس کریں. ٹھیک ہے، ایک دوسرے کو چھونے سے پہلے ان کو کیا کرنا پڑے گا؟ ان کو ایک رقبہ، ایک گردن آزاد کرنی ہوگی. ٹھیک ہے، و تحریر، دیکھیے یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ورڈ ہے، تحریر. تحریر ہم اردو میں بھی بولتے ہیں. تحریر کیا ہوتا ہے؟ اسپیچ. تحریر، تحریر یعنی جس کو قلم کے ذریعے جو ہمارے بند خیالات ہیں نا، اس کو ہم لکھ کر آزاد کرتے ہیں. دیکھیے خیالات کیا ہے؟ آپ کے آپ کے ذہن میں خیالات ہیں. اب آپ اس کو کیا کرتے ہیں؟ قلم کے ذریعے کیا کرتے ہیں؟ وہ خیالات کو، وہ سوچ کو، وہ تھاٹس کو آپ لکھتے جاتے ہیں. تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کو، خیالات کو، آپ کی سوچ کو آزاد کر رہے ہیں قلم کے ذریعے. right؟ تو تحریر کا میننگ کیا ہے؟ آزاد کرنا. ٹھیک ہے، ہماری اسپیچ بھی کیا ہوتی ہے؟ ہمارے ورڈس آزاد ہیں، نکل رہے ہیں باہر. ٹھیک ہے، دل کو بھی آزادی مل جاتی ہے کلام سے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آزاد کرو. پھر کیا کرو؟ رقبہ. رقبہ کیا ہے؟ دیکھیے رقبہ کہتے ہیں دراصل گردن کو. ٹھیک ہے، گردن آزاد کرو. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ سر آزاد کرو، یا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ جسم آزاد کرو. جسم تو پورا کا پورا ہوتا ہے نا. اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہا ہے گردن آزاد کرو. گردن کیوں کہا؟ دیکھیے گردن میں نا رگے جان ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو جان جو ہے نا گردن میں ہی ہے. اور دیکھیے ویسے بھی نا کسی کے گردن پر ہاتھ رکھنا، یہ اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ کہ اب یہ پورا قابو میں ہے، کنٹرول میں ہے، قبضے میں ہے. ٹھیک ہے، گردن دراصل ملکیت کی علامت ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر مراد کیا ہے؟ لونڈی یا غلام. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ فتحریر رقبت، پھر آپ کیا کرو؟ ایک غلام آزاد کرو، من قبلی، اس سے پہلے کہ ان یتماسا، اس سے پہلے کہ دونوں ایک دوسرے کو چھوئے. ٹھیک ہے، انہیں ہم بستری مراد ہے. اس سے پہلے کیا کرنا ہے؟ کہ آپ کو ایک غلام آزاد کرنا ہے. ٹھیک ہے، آگے کیا کہا جا رہا ہے؟ ذالکم، یہ بات، تو عزون بھی، نصیحت کی جاتی ہے تم اس کی، تم کو یہ بات واز کی جاتی ہے، نصیحت کیے جاتے ہو تم اس کے ساتھ. کون سی بات؟ یہ بات جب تک کفارہ نہ دے دو تو شوہر بیوی کا تعلق قائم نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، یہ کہا جا رہا ہے. تو یہ تم کو واز کی جاتی ہے، تمہیں نصیحت کی جاتی ہے اس کی. اللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تعالیٰ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبیر، اس کی خبر رکھتا ہے، خوب خبر رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کو اس کی پوری خبر ہے. تو کیا کہا جا رہا ہے اس آیت میں؟ والذین یظاہرون من نسائہم ثم یعودون، یعنی جو اپنے الفاظ واپس لینا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، واپس حلال کی طرف جانا چاہتا ہے، اللہ کے حدود کو نافذ کرنا چاہتا ہے، اللہ کے احکامات کی پیروی کرنا چاہتا ہے، تو اس کو کیا کرنا ہوگا پھر؟ دیکھیے یہاں پر اگر آپ غور کریں گے نا کہ ایک بات کہنے سے، صرف ایک ہی بات کہی نا اس نے، بیوی کو غصے میں کہہ دیا انت علیہ کا ظہری امی، ایک ہی جملہ ہے نا، ایک ہی بات ہے. تو یہ جو کہنا تھا ایک جملہ تھا، لیکن اس جملے سے جو توبہ کا طریقہ ہے یا اس کی مشکل سے نکلنے کا جو طریقہ ہے، زہار ختم کرنے کا، رجوع کرنے کا پھر سے، تو وہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے ہیں ثم یعودون، جنہوں نے یہ کہا اور دوبارہ لوٹنا چاہتے ہیں، لما قالوا، تو ان کے لیے ایسی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، ان کو مرد یا عورت
मोमिन गुलाम आजाद करना, ठीक है, गुलाम होना चाहिए इससे पहले कि वो एक दूसरे को हाथ लगाए, ठीक है। जब तक कफारा अदा नहीं होगा वो अपनी बीवी से जमा नहीं कर सकता जिससे उसने जिहार किया था। आप जरा सोचिए, इतना बड़ा जुर्माना सिर्फ जबानी कलाम की वजह से, सिर्फ मुंह की बात, रकम भी खर्च नहीं करना है, कुछ ये नहीं, बल्कि गुलाम, गुलाम नहीं है तो खरीद के आजाद करो। अब उस जमाने में गुलाम थे, अब ये हर दौर में तो नहीं हो सकता, क्योंकि गुलामी का जो तस्वुर था वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म कर दिया गया, तो अब क्या करें? आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि फमन लम, बस जो, बस जो कोई लम नहीं यजिद पाए, बस जो कोई ना पाए, क्या ना पाए? गुलाम, तो क्या करे? फसियामु शहरैनि मुतताबिआइन, तो रोजे रखे 2 महीने, मुतताबिआइन लगातार, गुलाम नहीं है तो 2 महीने मुसलसिल, मुतताबिइन जो है ना, तबा, तबा किसको कहते हैं? फॉलो करना, ठीक है। कंटिन्यूअस जो दो, लगा 2 महीने होते हैं ना, 60 दिन कंटिन्यूअस, ठीक। देखिए, अगर एक एक बंदे ने रोजा स्टार्ट किया है, 1 2 3 4 45 रोजे रख ली, ठीक है, 45 रोजे के बाद उसने 46 रोजा नहीं रखा, ठीक है, तो अब वो, उसके बाद से 46 उसका काउंट नहीं होगा, उसके बाद अगर रोजा रहता है, फिर वो उसके बाद जो रोजा रहता है वो एक शुमार होगा, ठीक है। तो शहरैनी मुतताबिआइन क्या है ये? यानी कंटिन्यूस, लगातार 60 रोजे रहना है, मिन कबली अन यतमास्सा, इससे पहले के वो दोनों एक दूसरे को छू। देखिए, बाज औकात एक लफ्ज, एक जुमला बोलने से क्या हो जाता है? ताल्लुक खत्म, ठीक है, हाथ नहीं लगा सकता जब तक कि कफारा ना दे, गर्दन आजाद ना करे। आपको पता होगा गर्दन आजाद करना किस गुनाह में होता है? कत्ल के गुनाह में, गर्दन आजाद करना। तो बीवी को सताना भी कोई मामूली गुनाह नहीं, ठीक है। जिहार से अगरचे तलाक नहीं होती, मगर ये कबीरा गुनाह की ही हद जारी हो रही है यहाँ पे। और आप देखिए, बाज़ औक़ात ना दोनों शामिल होते हैं बहस व तकरार में, जिदाल में, है ना? दोनों सबब बनते हैं ना गुनाह का। बाज़ औक़ात बीवी गुस्सा दिलाती है शौहर को, लेकिन बोलता कौन है ये अल्फाज़? शौहर बोलता है। तो कफ़ारा किसको देना है? बीवी को नहीं देना है। ये शौहर के लिए कहा जाए, शौहर को कफ़ारा देना है। और देने में भी सबसे पहले गर्दन आज़ाद। अगर ये मुमकिन ना हो, फिर क्या करना है? 2 महीने लगातार रोज़े रखना है, कंटिन्यूअस, ठीक है? चलो, इसकी भी इस्तिताअत नहीं है, रोज़े भी नहीं रख सकते हैं, तो क्या करें? फमन लम, बस जो कोई नहीं यस्ततिअ, इस्तिताअत रखता हो, किस चीज़ की? रोज़े की। मसलन कोई बीमार है, बूढ़ा है, कमज़ोर है, रोज़ा नहीं रख सकता। बाज़ औक़ात किसी का काम ऐसा होता है कि फ़र्ज़ रोज़े भी रखना मुश्किल हो जाता है। कोई अगर इस्तिताअत ना रखता हो रोज़े की, तो क्या करे? फ़इत्आमु सित्तीना मिस्कीना, तो क्या करे? 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए, ठीक है? अब 60 मिस्कीनों को खाना खिलाने को कहा जा रहा है, तो 60 अलग-अलग मिस्कीनों को भी खिला सकते हैं, ठीक है? या फिर एक मिस्कीन को 60 दिन का गल्ला भी दे सकते हैं। दोनों सूरतें जायज़ हैं, ठीक है? 60 खाने, चाहे 60 दिन तक देते रहें, चाहे एक ही दिन 60 को बुला के दे दें, या फिर चाहे एक को दे दें कि तुम 60 दिन इसको खाते रहो, या फिर कीमत भी दे सकते हैं, खाने के बजाय कीमत भी दे सकते हैं। बाज़ इमाम अबू हनीफ़ा, शाफ़िई, मालिक रहमतुल्लाह अलैहिम, हाँ, ये कहते हैं कि हर मिस्कीन को एक वक़्त का पूरा खाना काफ़ी है। यानी वो खाना जो आम तौर पर एक शख़्स सैर होकर खाता है, पेट भरकर जो खाता है ना, जैसे रोटी, सालन, चावल वग़ैरह, ठीक है?
تو وہ ایک وقت کا پورا کھلانا اس کو کافی ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ 2 وقت کا کھانا دیا جائے. ٹھیک ہے، یعنی اس کا ایک دن بھر کا خرچ. ٹھیک ہے. اب دیکھیے غلام نہ ہونے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ پیسے نہیں ہے خریدنے کے لیے، یا یہ کہ غلام ہی نہیں ہے، غلام ملتے ہی نہیں ہے. تو ایسی صورت میں پھر وہ کیا کرے؟ دوسرے درجے پر آئے. ٹھیک ہے. دوسرا درجہ کیا ہے؟ روزے رکھے. ٹھیک ہے. دیکھیے جو روزے رکھتا ہوگا نا اس کو روزے ہی رکھنے ہوں گے. ٹھیک ہے. مطلب پہلی اب غلام نہیں مل رہے ہیں تو تیسرے پہ جمپ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. غلام نہیں ہے تو دوسرے پر آنا ہوگا، روزے رکھنا ہوگا. جو روزے رکھ سکتا ہے وہ روزے رکھنا ہی ہوگا. اگر روزے نہیں رکھ سکتا ہے تو پھر تیسرے درجے پر تیسری جو چیز کہا گیا ہے وہ کیا؟ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا. ٹھیک ہے. 1 2 3، 1 after 2 2 after 3 ایسا. ذالکا یہ جو بتایا جا رہا ہے نا کفارہ کا سب کچھ، لتؤمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ تم ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. ٹھیک ہے. تاکہ تم ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر. یہ کون سا ایمان ہے؟ پہلے ہی مومن ہے نا ہم. دیکھیں غیر مسلم کو تو حکم نہیں دیا جائے، یہ مومنین کے لیے کہا جا رہا ہے. دیکھیے انسان جب گناہ کرتا ہے نا اس وقت اس کا ایمان جاتا رہتا ہے. ایمان اس کا رخصت ہوتے رہتا ہے جب وہ گناہ کرتا ہے. تو کیا چاہیے؟ تجدید ایمان چاہیے. ایمان کو ریفریش کرنا ہے. جو ہو گیا سو ہو گیا، اب اس پر معافی مانگو، رجوع کرو اللہ تعالیٰ کی طرف. ٹھیک ہے. اور رجوع کرنے کے معاملے میں بھی ثابت کرو کہ واقعی تم مومن ہو. کیونکہ ایمان کس چیز کا نام ہے؟ عمل کا ہے نا. جب عمل کریں گے تبھی وہ ایمان ہے نا. تو کہا جا رہا ہے ذالک، یہ سب کچھ جو بتایا گیا ہے نا، لتؤمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ تم ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر. وتلک حدود اللہ، اور یہ حدود ہیں اللہ کے، یہ حد ہیں، یہ سب کچھ احکامات. وللکافرین عذاب علیم، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. کافر کون ہے یہاں پر؟ جو عمل سے تصدیق نہ کرے، جو ایمان سے جب رخصت ہو گیا ایمان تو دوبارہ تجدید نہ کرے. اور کافروں کے لیے دردناک عذاب. تو خلاصہ کیا ہے ان تمام آیات کا؟ دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ جب انسان عمل نہیں کرتا نا تو اس کا ایمان کمزور ہوتا جاتا ہے. عمل نہیں کرتے تو ایمان کمزور ہوتا جاتا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ وہ اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ بے حس ہو جاتا ہے. پرواہ نہیں ہوتی اس کو کہ کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کیا اللہ نے کہا ہے کرنے کو، کیا منع کیا ہے. اس کو پرواہ نہیں ہوتی. اور جو انسان کا عمل اچھا ہوتا ہے اس کا ایمان بھی مضبوط ہوتا جاتا ہے. اور جو ایمان مضبوط ہوتا ہے ویسے ہی عمل بھی اچھا ہوتا جاتا ہے. یہ ڈائریکٹلی پروپورشنل. ایمان ہے عمل اچھا ہوگا، عمل اچھے ہیں ایمان مضبوط ہوگا. تو ایمان عمل کو کیا کرتا ہے؟ ایمان عمل کو اور عمل ایمان کو دونوں بھی ایک دوسرے کو تقویت دیتے ہیں، ری انفورسمنٹ کرتے ہیں. اور جو نہیں کرتا ہے ایمان سے تصدیق نہیں کرتا ہے عمل سے تصدیق، تو پھر وللکافرین عذاب علیم، اس کے لیے دردناک عذاب. انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته